तसव्वुर करें कि हम वक्त के मुसाफिर हैं और एक ऐसे सफ़र पर निकले हैं जो पूरे 600 साल पर मुहित है। जी हाँ, 600 साल। आज के इस तज्ज़िये में हम खिलाफत उस्मानिया की इस हैरत अंगेज़ कहानी को खोजने वाले हैं जिसने हमारी जदीद दुनिया को एक नई शक्ल दी। हम देखेंगे इसका वो बेमिसाल उरूज और फिर वो ज़वाल जिसकी गूंज आज तक सुनाई देती है। तो चलें, वक्त के इस दिलफरेब सफ़र का आगाज़ करते हैं। अब जरा इस सल्तनत की वसत का अंदाज़ा लगाएं। ये कोई आम रियासत नहीं थी, बल्कि अपने उरूज पर ये एशिया, अफ्रीका और यूरोप, इन तीनों बर्रे आज़मों पर एक ही परचम के साए तले फैली हुई थी। हैरत की बात यह है कि आज के 25 जदीद ममालिक इसी सल्तनत के अंदर आते थे। और सबसे अहम बात, दुनिया के सबसे मुक़द्दस शहर यानी मक्का, मदीना और यरूशलेम सब इसके दिल में धड़कते थे। ये महज एक हुकूमत नहीं थी, बल्कि तहजीबों का एक बहुत बड़ा और मुश्तरका मरकज़ था। अगर हम इस 625 साला तारीख के अहम सिंगे मील देखें तो कहानी 1299 के एक बहुत ही सादा आगाज़ से शुरू होती है। फिर 1453 में सुकूत क़स्तुंतुनिया का तारीख़ी मोड़ आता है। 1683 में वियना का वो मशहूर मुहासरा जिसने तारीख़ का रुख बदला, और बिलाखिर 1924 में खिलाफत के ख़ात्मे तक का ये पूरा सफ़र। ये उरूज और ज़वाल की एक ऐसी कहानी है जो एक हिस्ट्री प्रोफेसर की तरह अगर आप गहराई से देखें तो आपको दंग कर देगी। तो कहानी का पहला हिस्सा शुरू होता है 1299 में अनातोलिया में देखे गए एक ख्वाब से। आपको मालूम है, दुनिया की इस सबसे बड़ी सुपर पावर का बीज दरअसल महज एक ख्वाब था। 1299 में एनाटोलिया के इन कठिन और दुश्वार गुजार पहाड़ों में एक छोटे से तुर्क कबीले के सरदार थे उस्मान गाजी। उनके पास ना तो कोई बहुत बड़ी फौज थी और ना ही कोई खजानों के अंबार। उनके पास थी तो सिर्फ अपनी तलवार, पुख्ता ईमान और एक बहुत गहरा ख्वाब। उन्होंने ख्वाब में देखा कि उनके सीने से एक ताकतवर दरख्त उगरा है जिसकी शाखें पूरी दुनिया पर छा रही हैं। जाहिर है इस वक्त शायद ही किसी ने उस पर यकीन किया हो, लेकिन उस्मान गाजी ने उसी ख्वाब की बुनियाद पर वो बीज बो दिया जिसने सदियों तक दुनिया की तारीख लिखी। फिर वक्त तेजी से आगे बढ़ता है और हम पहुंचते हैं दूसरे अहम मोड़ पर, सुकूत क़स्तुंतुनिया। यहाँ तारीख का एक बहुत ही दिलचस्प तज़ाद हमारे सामने आता है। एक तरफ क़ुस्तुंतुनिया की वो अजीम दीवारें थीं जो पूरे 1000 साल से नाकाबिले तस्खीर समझी जाती थीं, कोई उन्हें गिरा नहीं सका था। और दूसरी तरफ महज 21 साल के एक नौजवान सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह, एक बाकमाल और दूरअंदेश रहनुमा। शुरू में तो यूरोप के बड़े बड़े बादशाहों ने इस नौजवान का खूब मजाक उड़ाया कि भला ये लड़का क्या कर लेगा, लेकिन 29 मई 1453 के उस दिन ने बाज़ंतीनी सल्तनत का आखिरी वर्क हमेशा के लिए पलट दिया और इन बादशाहों को साबित कर दिया कि वो कितने गलत थे। और इन्होंने ये किया कैसे? सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह ने वो कर दिखाया जिसे उस वक्त जंगी तारीख में बिल्कुल नामुमकिन समझा जाता था। जरा तसव्वुर करें, रातों रात दर्जनों भारी भरकम बहरी जहाज़ों को समुंदर से निकालकर पहाड़ों और खुश्की के रास्ते घसीट कर दोबारा पानी में उतारना। ये एक ऐसा जंगी मौजज़ा था जिसने शहर के सारे दिफा को बाईपास कर दिया। इस एक ज़बरदस्त तस्वीराती हिकमत अमली ने उस्मानियों को रातों रात एक इलाकाई कुव्वत से एक आलमी ताकत बना दिया। अब हम दाखिल होते हैं उस सल्तनत के तीसरे और सबसे शानदार दौर में, उरूज का सुनहरा दौर। ये सुलेमानी अल कानूनी का दौर था। और देखें, ये दौर सिर्फ फौजी फतूहात तक महदूद नहीं था। ये वो वक्त था जब फ़न तामीर, इंसाफ और रवादारी उरूज पर थी। इस्तांबुल में सुलेमानिया मस्जिद का तामीराती शाहकार आज भी उसकी अजमत की गवाही दे रहा है। और सबसे खूबसूरत बात यह थी कि उनका कानूनी निज़ाम ऐसा था जहां अमीर और गरीब दोनों के लिए बिल्कुल यकसा इंसाफ था। ये एक ऐसा दौर था जहां मुख्तलिफ मज़ाहिब और सकाफ़तों के लोग एक ही छत के नीचे मुकम्मल आज़ादी और अमन के साथ रहते थे। इस वक्त पूरी दुनिया इस्तांबुल को रश्क से देखती थी। जब भी कोई यूरोपी सफ़ीर उस्मानी दारुल हुकूमत का दौरा करता तो वो वहाँ के बेहतरीन इंतज़ाम, मौशी तिजारती रास्तों पर उनकी गिरफ्त और अदलो इंसाफ के निज़ाम से दंग रह जाता। वो इसे बिला झिझक दुनिया का सबसे मनज़्ज़म शहर कहने पर मजबूर हो जाते। ये वाकई सल्तनत की तहजीबी और मौशी तरक्की का बिल्कुल उरूज था। लेकिन जैसा कि तारीख का असूल है, कोई भी उरूज हमेशा के लिए नहीं रहता। अब हम चौथे हिस्से की तरफ बढ़ते हैं, ज़वाल का आगाज़। यहाँ इब्तिदाई और आखिरी दौर के दरमियान एक बहुत गहरा तज़ाद उभर कर सामने आता है। वो सल्तनत जिसकी बुनियाद इब्तिदाई सलातीन की ज़बरदस्त बहरी हिकमत अमली और एक मजबूत क़यादत पर रखी गई थी, अब अंदरूनी कशमकश और अदम इस्तेहकाम का शिकार हो रही थी। ज़वाल के इस दौर में कमज़ोर हुक्मरानों और दरबारी साजिशों ने जड़ें पकड़ना शुरू कर दीं।
عثمانی فوج اپنی پرانی جنگی حکمت عملیوں سے ہی چمٹی رہی، جبکہ دوسری طرف یورپ نئی قسم کی توپیں اور جدید طریقے اپنا کر بڑی تیزی سے ان سے آگے نکل رہا تھا۔ اور پھر سال آیا 1683، ویانا کا محاصرہ۔ یہ وہ اہم ترین اور فیصلہ کن موڑ تھا، ایک ایسی بڑی تصویریاتی ناکامی جہاں سلطنت یورپ کے دل تک پہنچنے میں ناکام رہی۔ لاجسٹک مسائل اور پرانے طریقوں کی وجہ سے انہیں پیچھے ہٹنا پڑا۔ بس اب یوں سمجھیں کہ یہیں سے عثمانی سلطنت کی پسپائی کا وہ طویل سفر شروع ہو گیا جسے پھر کوئی بھی واپس نہ پلٹ سکا۔ غیر ملکی سفارتکاری کا وہ لہجہ جو کبھی حیرت اور عزت سے بھرا ہوا ہوتا تھا، اب یکسر بدل چکا تھا۔ یورپی طاقتوں نے اس کمزور ہوتی ہوئی سلطنت کو یورپ کا بیمار آدمی کا طنزیہ لقب دے دیا۔ ذرا سوچیں، وہ سلطنت جو کبھی آدھی دنیا پر راج کرتی تھی، اب اپنی معاشی اور عسکری کمزوریوں کے باعث دوسروں کے رحم و کرم پر آ چکی تھی۔ اب ہم اس کہانی کے آخری اور سب سے تکلیف دہ حصے پر پہنچتے ہیں، آخری بکھراؤ جو پہلی جنگ عظیم کے دور سے جڑا ہے۔ پہلی جنگ عظیم عثمانیوں کے لیے پے در پے ناکامیوں کا ایک طوفان لے کر آئی۔ پہلے جرمنی کے ساتھ اتحاد کرنے کا فیصلہ، پھر گیلیپولی کی جنگ میں لاکھوں جانوں کا خوفناک ضیاع، اس کے بعد قوم پرستی کی لہر جس میں شریف مکہ کی عرب بغاوت شامل تھی، اور بالآخر 1918 کی حتمی شکست۔ ان تمام واقعات کے نتیجے میں مشہور معاہدہ سیورے سامنے آیا جس نے اس عظیم سلطنت کو بے دردی سے مختلف حصوں میں تقسیم کر دیا۔ لیکن اس بکھرتی ہوئی راکھ میں سے ایک نئی حقیقت نے جنم لیا۔ ایک ملٹری جنرل مصطفیٰ کمال اتاترک ابھر کر سامنے آئے۔ انہوں نے غیر ملکی افواج کو ملک سے نکال باہر کرنے میں ایک انتہائی فیصلہ کن کردار ادا کیا۔ انہوں نے باقاعدہ جنگ آزادی لڑی اور بالآخر 1923 میں ایک نئی ریاست یعنی جدید جمہوریہ ترکی کے قیام کا اعلان کر دیا۔ یہ سلطنت کی راکھ سے اٹھنے والی ایک بالکل نئی شروعات تھی۔ پھر تاریخ کے کیلنڈر پر وہ دن آیا جس نے سب کچھ بدل کر رکھ دیا، 3 مارچ 1924۔ یہ وہ دن تھا جب وہ ادارہ جو صدیوں سے مسلمانوں کی عالمی پہچان اور مرکز بنا ہوا تھا، یعنی خلافت، اسے سرکاری طور پر منسوخ کر دیا گیا۔ اس ایک سیاسی فیصلے نے پوری مسلم دنیا میں ایک بہت بڑی لہر دوڑا دی اور ہر کوئی حیران رہ گیا۔ یہ منظر کس قدر جذباتی اور تاریخ کا ایک بڑا المیہ ہے کہ آخری خلیفہ عبد المجید ثانی محض چند پاؤنڈز اپنی جیب میں لیے ایک ٹرین میں سوار ہو کر ہمیشہ کے لیے جلاوطن ہو رہے ہیں۔ عثمان غازی کا وہ عظیم الشان خواب جس کی شاخیں کبھی 3 براعظموں پر پھیلی ہوئی تھیں، اس کا یہ خاموش اور تاریک انجام واقعی انسان کو سوچنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ اور اس سقوط کا اثر صرف سرحدوں، حکومتوں یا نقشوں تک محدود نہیں تھا، اس نے عام شہریوں کی روزمرہ کی زندگی اور ثقافت کو گہرائی سے متاثر کیا۔ سلطنت کے خاتمے کا اصل مطلب اس مشترکہ ثقافتی اور سیاسی چھت کا چھن جانا تھا جس نے صدیوں تک مختلف نسلوں، زبانوں اور مذاہب کے لوگوں کو ایک ساتھ جوڑ کر رکھا ہوا تھا۔ یہ ایک ایسا بڑا خلا پیدا کر گیا ہے جسے آج کے دور میں بھی بھرا نہیں جا سکا ہے۔ تو تاریخ کے مسافروں کی حیثیت سے ہمارا یہ سفر اب اختتام کو پہنچ رہا ہے۔ اس 600 سالہ داستان کو قریب سے دیکھنے کے بعد سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم جدید معاشرے اس سلطنت کے عروج و زوال سے کیا سبق سیکھ سکتے ہیں؟ ایک ایسی جگہ جہاں کبھی انصاف، علم اور ایمان مل کر حکمرانی کرتے تھے۔ یاد رکھیں، جو قومیں اپنے ماضی کی غلطیوں سے سبق نہیں سیکھتیں وہ مستقبل کا سامنا نہیں کر سکتیں۔ ہمارا آج کا یہ تجزیہ یہیں ختم ہوتا ہے، لیکن ذرا سوچئے گا ضرور کہ اس تاریخ میں ہمارے آج کے لیے کیا پیغامات چھپے ہیں۔